बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसराइल का गाज़ा पे कब्ज़े का शैतानी मंसूबा फेल की क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेगा? भारतीय पंजाब में हाई अलर्ट, बॉर्डर पे इजाफी नफरी आ गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज गाज़ा पर कब्ज़े का सियोनी मंसूबा गारत हो गया। प्रेसिडेंट ट्रंप ने गाज़ा में अमन के लिए 21 नुकाती रोड मैप पेश करके खुद मुख्तार और आज़ाद फ़लस्तीन रियासत के क़याम की राह हमवार कर दी है। तो इंशाअल्लाह गाज़ा फ़लस्तीन का हिस्सा होगा और इजराइल मगरबी किनारे को हड़प करने का वो जो है अब सोचेगा भी नहीं, कभी जुर्रत भी नहीं कर सकेगा। इजराइल ने प्रेसिडेंट ट्रंप के इस अमन मंसूबे को तस्लीम कर लिया, जबकि पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर, उर्दन, तुर्की और इंडोनेशिया ने भी इसका खैर मकदम किया। जी, अब हमास की कोर्ट में है बॉल। अरब मीडिया का दावा है कि गाज़ा में मौजूद हमास के रहनुमाओं ने कतर में मौजूद अपनी क़यादत को हतमी फ़ैसले का इख्तियार दे दिया कि आप ट्रंप प्लान के बारे में आप जो भी फ़ैसला करें वो हमें कबूल होगा। तो अगरचे हमास ने ट्रंप की 21 नुकात को कबूल कर लिया, तो फिर अगले 72 घंटों पर इन पर अमल दरामद भी शुरू हो जाएगा, फौरी तौर पे आप समझें। और उसके तहत सबसे पहले फ़रीक़ैन एक दूसरे के यरगमालियों को और कैदियों को रिहा करेंगे। वो ये इक़दाम एक गुडविल जेस्चर होगा और इसके बाद बात आगे बढ़ेगी। फिर तो मैं मीडिया और सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ कि पाकिस्तान के बहुत सारे दानिश्वर और सियासी तज्ज़ियाकार ट्रंप के इन 20-21 नुकात पे तनकीद कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा गम और गुस्सा जो है वो इस बात पर इजहार कर रहे हैं कि अमेरिका और इसराइल ने खुद ही बैठकर एक मंसूबा तय कर लिया और उसमें फ़लस्तीनियों की राय भी नहीं पूछी गई है। तो मैं आपको बताऊं कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी इसमें ऑन बोर्ड है और इसके अलावा वो फ़लस्तीनी तंजीमें और अहम सियासी लोग जो पुरअमन सियासी जद्दोजहद पर यकीन रखते हैं, उनकी राय भी इसमें शामिल है। जहाँ तक बात है हमास की, तो इनकी रजामंदी के बगैर ये मंसूबा आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो फ़र्ज़ करें कि हमास इस मंसूबे को मुस्तरद कर देती है, तो फिर गाज़ा में हालात जूं के तू रहेंगे। इसराइल यूं ही वहाँ पे कत्ल गारत करता रहेगा और कोई इसका हाथ रोकने वाला नहीं होगा। लेकिन अगर हमास हथियार डालने पे आमादा हो जाए, तो फिर फ़लस्तीनियों को बतदरीज गाज़ा और मगरबी किनारे पे हुकूमत का हक़ मिल जाएगा। ट्रंप के इन 20 नुकात में जिस नुक्ते पे मैं बात करना चाहता हूँ वो है इंटरनेशनल पीस बोर्ड, यानी इसके सरबराह प्रेसिडेंट ट्रंप खुद होंगे और इस बोर्ड के अरकान में कौन से दूसरे ममालिक को शामिल किया जाएगा, इसका फ़ैसला होना भी बाकी है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बरतानिया के साबिक़ वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर इस इंटरनेशनल पीस बोर्ड के अहम प्लेयर होंगे। हो सकता है वो पहले प्राइम मिनिस्टर हों वहाँ के, आप ये समझ लें बस। अभी तक इनकी ज़िम्मेदारियों के बारे में कोई वाज़ेह ऐलान तो नहीं किया गया, लेकिन मुझे यकीन है कि वो गाज़ा में ट्रंप के इस मंसूबे को आगे बढ़ाने के लिए बतौर निगरान, बल्कि निगरान वज़ीर आज़म काम करेंगे। तामीर नौ का सारा अमल इनकी निगरानी में होगा। गाज़ा में टेक्नोक्रेट्स की जो गैर सियासी हुकूमत बनेगी, वो अवामी खिदमत और म्यूनसिपैलिटीज़ को रोज़ाना चलाने की ज़िम्मेदार होंगे। बाकी अमूर इंटरनेशनल पीस बोर्ड देखेगा और ये इदारा गाज़ा की तामीर नौ के लिए फ्रेमवर्क का तयन करेगा और उस वक्त तक फ़ंड्स को संभालेगा जब तक कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी अपना इस्लाही प्रोग्राम मुकम्मल नहीं कर लेती। तो ट्रंप के प्लान का दूसरा अहम नुकता ये है कि गाज़ा में फौरी तौर पे एक इंटरनेशनल इस्तेहकाम फ़ोर्स बनाई जाए जो इब्तदाई तौर पे दाखिली सलामती और सरहदों पर सिक्योरिटी के अमूर देखेगी। अब इस फोर्स में कौन कौन से ममालिक शामिल होंगे अभी तक इसकी निशानदेही नहीं की गई है, लेकिन इतना ज़रूर बताया जा रहा है कि उर्दन और मिस्र तो इसमें ज़रूर शामिल होंगे, जो आगे चल के गाज़ा में मकामी पुलिस फोर्स तश्कील देंगे और इनकी तरबियत का निज़ाम भी जो है वो करेंगे। तो इस प्लान का सबसे अहम नुकता है कि इसराइल अब कभी गाज़ा पे कब्ज़ा नहीं कर सकेगा और ना ही इलाक़ कर सकेगा। आपने पिछले दिनों देखा होगा कि नेतन्याहू ने धमकी दी थी कि वो ना सिर्फ गाज़ा में मुकम्मल कब्ज़ा कर लेगा बल्कि मगरबी किनारे पे भी अपना तसल्लुत कायम करेगा। तो नेतन्याहू की काबीना ने इस मंसूबे की मंजूरी भी दे रखी थी, लेकिन इनका ये शैतानी मंसूबा धरे का धरा रह गया। और मुझे यकीन है जो लोग इस मंसूबे पर एतराज़ उठा रहे हैं उन्होंने ट्रंप के नुकात को शायद पढ़ा ही नहीं है। ये दो रियासती हल के अहम मुताबिक है। अगर दुनिया इसराइल को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क तस्लीम करती है तो फिर उसे फ़लस्तीन की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी को भी तस्लीम करना होगा। पाकिस्तान हमेशा अपने फ़लस्तीनी बहन भाइयों के साथ खड़ा है
اور کھڑا رہے گا. اور جو لوگ جذباتی تقریریں اور ویلاگس کر کے دو ریاستی حل کی غلط تشریح کر رہے ہیں اور دعوے کر رہے ہیں کہ پاکستان نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا, تو میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کیسے تجزیہ کار عام لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. دو ریاستی حل کی حمایت کا مطلب اسرائیل کو تسلیم کرنا نہیں ہے, بلکہ فلسطین کو اس کی گم ہوتی ہوئی شناخت واپس دلانا ہے. دو ریاستی حل جو ہے اسرائیل کو یہ یاد کراتا ہے کہ تم اس سرزمین پر قابض ہو اور اس کے اصل وارث جو ہیں وہ فلسطینی ہیں اور تم زور زبردستی اس پہ قبضہ نہیں جما سکتے. دو ریاستی حل کا مطلب یہ ہے کہ فلسطین اور اسرائیل دونوں کی علیحدہ علیحدہ شناخت برقرار رہے گی. تو پاکستان کو مشرق وسطیٰ میں امن کا ضامن بنتا دیکھ کر مودی ڈر گیا. میں نے بار بار اس خدشے کا اظہار کیا کہ مودی ستمبر یا اکتوبر میں دوبارہ کوئی حرکت کر سکتا ہے. تو بریکنگ نیوز یہ ہے کہ شیطان مودی نے آپریشن سندور کے دوسرے راؤنڈ کے لیے تیاریاں شروع کر دی ہیں. بھارتی پنجاب میں فوج کی اضافی نفری آ گئی ہے اور یہ اضافی نفری نہ صرف بارڈر پہ تعینات ہوگی بلکہ شہروں کے اندر بھی معمور ہوگی. میں آپ کو بھارتی پنجاب کے پولیس چیف کی پریس کانفرنس کا ایک کلپ سنواتا ہوں. آپ دیکھیں کہ اجیت دیول کو اب یہ خوف ستارا ہے کہ اس نے جو آگ آزاد کشمیر میں رچائی ہے وہ اس کی تپش جو ہے مشرقی پنجاب تک نہ پہنچ جائے. ڈی آئی جی بارڈر رੇਂਜ ਦੇ ਸਭੀ ਐਸਐਸਪੀ ਬਟਾਲਾ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ, ਪਠਾਨਕੋਟ ਅਤੇ ਐਸਐਸਪੀ ਤਰਨਤਾਰਨ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਸੀਗੇ. ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਫੈਸਟੀਵਲ ਸੀਜ਼ਨ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਨਪੁਟਸ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਸਿੰਦੂਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਈਐਸਆਈ ਨੇ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸਸ ਫੈਲਾਏ ਜਾਣ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਲਈ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਮੈਜਰਸ ਰਿਵਿਊ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅੱਜ. تو میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب کے بارڈر پہ یہ اضافی نفری کیوں تعینات کی جا رہی ہے. اصل بات یہ ہے کہ بھارت نے سرحدی علاقوں کی نگرانی کے لیے مقامی طور پہ نینو ڈرونز تیار کیے ہیں جو سائز میں چھوٹے اور بے آواز ہیں. ان کے علاوہ ایک آٹومیٹک اینٹی ڈرون گن بھی تیار کی گئی ہے جو خود کار طریقے سے ڈرونز کو شناخت کرتی ہے اور پھر اسے نشانہ بنانے کی بھی کوشش کرتی ہے. تو بھارتی سینا نے کل امبالہ چھاونی میں اپنے ان ہتھیاروں کی نمائش کی. آپ پہلے بھارتی سینا کے اس افسر کی گفتگو سن لیں, پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ ہتھیار پاکستانی بارڈر پہ کیوں منتقل کیے جا رہے ہیں. سنیں ذرا. ہم نے جو فیوز بنایا ہے, جو آرمی نے فیوز بنایا ہے, یہ ایک الیکٹرانک فیوز ہے. یہ الیکٹرانک فیوز کسی بھی کنونشنل ایمونیشن میں لگا کے فائر کیا جا سکتا ہے, ڈرون سے ڈراپ کیا جا سکتا ہے. یدی آپ دیکھیں تو ایک پورشن اس کا 51 mm موٹار یعنی یہ, اور دوسرا پورشن بام 81 mm موٹار پہ لگا کے فائر کیا جا سکتا ہے. تو یہ الیکٹرانک فیوز کسی بھی کنونشنل ایمونیشن میں تھوڑا سا ماڈیفائی کر کے ہم اس کو فائر کر سکتے ہیں. آپ جو سامنے ڈرونز وغیرہ دیکھ رہے ہیں سارے ڈرون وہی ہیں جس میں ان سارے ایمونیشنز کو, کنونشنل ایمونیشن کو اسی فیوز کے ساتھ ڈراپ کر کے ٹارگیٹ کو ڈسٹرائی کیا گیا. بلک میں یہ فائر کرتا رہے گا, یہ ڈیٹرنس میجر ہے. اس کی جو سامنے ڈرون آتے رہیں گے ان کو گراتا رہے گا, یہ ٹریک کرتا رہے گا, جو بھی سامنے آگے اس کو ٹریک کرے گا اور گرانے کی کوشش کرے گا. کسی آدمی کی ضرورت پڑتی ہے؟ یہ آٹومیٹڈ ہے, آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کیمرہ لگا ہے, اس کے ساتھ یہ موو کرتا ہے اور اپنے آپ ہی ٹریک کرے گا اور گرانے کی کوشش کرے گا. میرا نام ارون کمار ہے. یہ نینو ڈرون ہے جو کہ سرویلنس پرپز کے لیے یوز کیا جاتا ہے اور انڈین آرمی میں ابھی یہ 2018 سے کام کر رہا ہے اور اسپیشل آپریشن میں کوئی اسپیشل فورسز کے لیے یوز ہوتا ہے. کسی روم کا ریکی کرنا ہو, کسی ایریا کا ریکی کرنا ہو, اس سے آپ کر سکتے ہیں. اور اس کا جو 2 کلومیٹر رینج ہے. جیسا کہ آپ نے سنا کہ بھارتی سینا یہ نینو ڈرون کئی سال سے آسام میں مزاحمتی گروپس کے خلاف استعمال کر رہی تھی, لیکن اچانک اپنے اس خفیہ ہتھیار کو پاکستان بارڈر پہ لے آئی. اب ہوگا یہ کہ پاکستان نینو ڈرونز اور روزانہ پاکستان کے حدود میں سرویلنس کے لیے آئیں گے. اس سے سرحدی اشتعال میں اضافہ ہوگا اور جس طرح ایل او سی پر بھارتی سینا حالات خراب کرتی ہے نا, اسی طرح انٹرنیشنل بارڈر پہ بھی حالات خراب کرنے کی کوشش کرے گی. تو انٹرنیشنل بارڈر پہ اس چھیڑ چھاڑ کا مقصد صرف یہ ہے کہ بھارت کو بہانا چاہیے کہ آپریشن سندور دوبارہ شروع کر سکے. اس کے علاوہ بھارت سعودی عربیہ کا رد عمل بھی دیکھنا چاہتا ہے. وہ جاننا چاہتا ہے کشیدگی جنگ کی صورت میں سعودی عربیہ کس حد تک پاکستان کا ساتھ دے گا. تو میرا مودی سرکار کو مشورہ ہے, مفت مشورہ ہے, کہ اس سعودی عربیہ کی فکر کرنا چھوڑ دیں. پاکستان اکیلا ہی اس کے لیے کافی ہے. ہم نے مئی میں بھی کسی بیرونی معاونت کے بغیر انڈیا کو جو حشر کیا تھا, انشاءاللہ اب اس سے بھی زیادہ برا حال ہم کریں گے. ہماری تیاری پوری ہے. اور بریکنگ نیوز یہ ہے کہ پاک سعودی دفاعی معاہدے پہ عمل درآمد بھی شروع ہو گیا. دونوں ممالک کی ایئر فورسز نے مشترکہ مشقیں شروع کر دی ہیں. جس سے ہم نے بھارتی رفائل مار گرائے تھے, بہت جلد سعودی پائلٹس بھی اسرائیل کے F-35 گرانے کے قابل ہو جائیں گے.
تو شیطان یہو اور کمینے مودی کے مقدر میں ذلت اور رسوائی لکھی جا چکی ہے. یہی آج کا کھرا سچ ہے. اس چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.